हिंदू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सादिक अली अंसारी सुन्नी हनफी बरेली गुजरात से। जैसे कि मुझसे एक अहले हदीस से बात हुई, दावेदार है कुरान और हदीस पर चलने वाले, लेकिन बिल्कुल इल्म से यतीम होते। आप आगे आइडियो सुन लें, तकरीबन हमारी लंबी पौन घंटा बात हुई, आप देख लें। बिल्कुल इल्म से कोरा इंसान और सिर्फ फतवे लगाते हुए फिरते रहते हैं, आता जाता कुछ भी नहीं। ना कोई कुरान की आयत इनको याद होती है, ना कोई हदीस शरीफ याद होती है, और क्या कहते हैं अपने आप को अहले हदीस। इनको मेरे तफसीरा पर बड़ी तकलीफ हो रही थी, बोले तफसीरा तुम मत क्या करो, और मैं जानबूझ के उनके लिए खास तफसीरा कर रहा हूँ, उन्हीं के लिए। और देखिए, जब मैं हदीस शरीफ जब उनको पढ़ के सुनाया बुखारी शरीफ की, वो क्या कह रहा है कि मैं हम इसकी तहकीक करेंगे, सही हदीस है या ज़ईफ़ हदीस है। आप सुन लें, देख लें, ये हालत हो गई है अहले हदीसों की। अब मैं इनकी जहालत और क्या बात करूँ आगे। अब ऑडियो आगे सुने और इन अहले हदीसों पर लानत भेजें कि कितने बदतरीन गुमराह हो चुके हैं ये, बिल्कुल गुमराह हो चुके हैं ये। देखिए, सही बुखारी की हदीस की तहकीक करने निकले हुए हैं, जिनको अरबी तक नहीं आती पढ़ने, ठीक है। और मैंने तफसीर इब्न कसीर से हवाला दिया था, हज़रत बिलाल बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो कह रहे कि भाई कहानी है, ये है, वो है। जो इंसान दो चार हदीसें पढ़ लेते हैं, वो अपने आप को अहले हदीस समझ लेते हैं, ठीक है। ये हालत है अहले हदीसों की। उनको दो चार हदीसें वो वीडियो में दिखा दी जाती है, ये हदीस है, वीडियो में दिखाई जाती है, पढ़ के नहीं। वो तो बेचारे असल किताब भी कभी ज़िंदगी में नहीं देखते हैं। हालत उनकी ये होती है, असल किताब उनके आगे रख दीजिए और कहिए पढ़ के बताते, तो पढ़ के नहीं बताते हैं। उनको उर्दू तक नहीं आती है, हिंदी पढ़ते हैं, और दावेदार क्या है, अहले हदीस। सबसे बदतरीन ये गुमराह इंसान है ये अहले हदीस, ठीक है। आप आइडियो सुने आगे, और कमेंट में आप अपनी राय ज़रूर दें। और इन अहले हदीस और देवबंदी से बिल्कुल दूर रहे, बिल्कुल ये बदमज़हब है, ये खुद भी गुमराह, आपको भी गुमराह करेंगे, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करके आप अपनी राय ज़रूर दें, और वीडियो को शेयर ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें, क्योंकि लाइक करने से वीडियो आगे बढ़ती है, ठीक है। लाइक करना ज़रूरी है, लाइक कर दिया करें ज़रूर से। लाइक करने में कोई ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है, लाइक ज़रूर से कर दिया करें, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हेलो हेलो। जी रिजवान साहब, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अपना बोलो। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अब क्या बात आज करना बात? है? हाँ हाँ, फ्री है। बात हो जाएगी? हाँ, हो जाएगी। अच्छा, चलो, बड़ी अच्छी बात है। तो इसी पर बात करते हैं गैरुल्लाह के मदद से ताल्लुक से। तो देखिए, रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ। ठीक है, चलो, कोई बात नहीं। This call is now being recorded. हाँ, बोलो। जी, तो देखिए, अपना अपना तारुफ करा लेते पहले, ताकि बात करने में आसानी हो। ठीक है। देखिए, मैं सादिक अली अंसारी सुन्नी हनफी बरेली गुजरात से बात कर रहा हूँ, ठीक है। ठीक है। जी, और मौजू होगा हमारा गैरुल्लाह की मदद से ताल्लुक से, ठीक है। ठीक है। और बात 2-2 मिनट की जाएगी, 2 मिनट आपकी बात होगी, 2 मिनट मेरी बात होगी। ठीक। और उसके बाद कि आप कोई बात अगर किसी बात को रद्द करेंगे, हाँ। ठीक है ना, तो आपकी बात रद्द करना काबिल कबूल नहीं माना जाएगा। इसी तरीके से मैं कोई बात रद्द करूँगा, तो मेरी बात रद्द करना कोई काबिल कबूल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हम और आप एक मसलक के नुमाइंदे हैं, ठीक है। मतलब हाँ। हम लोग एक मसलक के मानने वाले हैं, ठीक है ना। अच्छा। हाँ, हम लोग मसलक के मानने वाले हैं। हम सिर्फ मसलक के वकील हैं, जज नहीं है फैसला करने वाले। हम सिर्फ, आप भी वकील है, हम भी वकील है, अपने मसलक की तरफ से बात करने वाले। हमारे रद्द जो नहीं अकाबिर करेंगे है, मतलब नहीं समझ में आया। रद्द। एक्सप्लेन करता हूँ, मैं आसानी समझाता हूँ। जैसे कि आप अपने आप को अहले हदीस कहते हैं, ठीक है। ठीक है ना। तो अहले हदीस कहने की वजह यह है कि अकाबिरीन अहले हदीस, उलमा अहले हदीस को आप मानते हैं, तो आप अपने आप को अहले हदीस कहते हैं। जैसे कि मैं उलमा बरेलवी को मानता हूँ, तो मैं अपने आप को बरेलवी कहता हूँ, सुन्नी हनफी बरेलवी, ठीक है ना। तो ठीक है। अगर मैं किसी बात को रद्द करूंगा, तो फिर हमारा रद्द करना कोई काबिल कबूल नहीं होगा, क्योंकि हमारे उलमा रद्द ना करें उस बात को, अगर मैं रद्द करूँ तो हमारा कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है ना। अच्छा, एक दूसरे की बात को रद्द करने की बात कर रहे हैं आप। हाँ, ठीक है ना। हाँ, तो हम लोग की क्या वैल्यू है
हम लोग की बात का कुछ मतलब नहीं रहता है। हाँ बस कुरान और वही बात, सुन्नत क्योंकि या फिर हमारे आलिम के बात को पहले बोल सकते हैं कि ये उन्होंने बात आपके आलिम ने ये कहा है, तो वो ये, अलग क्योंकि बात है। आलिम, हमारे आलिम उलमा ज्यादा दिन समझते हैं, हम नहीं समझते, ठीक है ना। अच्छी बात है, लेकिन हम लोग फिर भी मतलब अपने आलिम को ये हम्म, नहीं कहते कि आलिम की बात अगर कुरान हदीस के हिसाब से नहीं होगी तो हम मान लेंगे, ऐसा नहीं है। वो तो वो हम तो लोग का नहीं तो मसला जो तो तरीका है वो ये है कि जो कुरान और सुन्नत है और कुरान और सुन्नत से मिलता जुलता बात कोई करेगा तो एक्सेप्टेड है, नहीं तो फिर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। देखिए बात ये हो जाती है ना रिजवान साहब, हाँ देखिए, बोलो। हाँ सबसे बड़ी बात ये हो जाती है कि हम ये बात कहते हैं कुरान और सुन्नत के खिलाफ बात हो तो हम उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम मानेंगे नहीं। बात बिल्कुल सही है, लेकिन हमारे पास उतनी इल्म नहीं है कि हम उस बात को परख कर उलमा की जो बातें हैं परख कर हम देख सकें, या ऐसे तो नहीं अकल है, के बिना बात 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 यह है ना कि मान लीजिए एक आलिम कोई कुछ बात बोलता है तो और भी बहुत आलिम हैं जो मतलब गलत बोल सकते हैं उसको, ऐसा नहीं है कि हाँ मतलब। बोल सकते हैं, क्यों नहीं बोल सकते। मसलन देखिए, चलिए ठीक है, बात शुरू करते, बात लंबी हो जाएगी इसी में, फिर असल बात रह जाएगी, है ना। हाँ बोलिए। देखिए गैरुल्लाह के मदद के ताल्लुक से हमारा जो मौके पहले सुन्नत व जमात था, हमारे नज़दीक एक जायज़ की नियत से इतना काफ़ी है कि हम इसको जायज़ मानते हैं। पूरे कुरान में समझिए, किस चीज़ को जायज मानते हैं? बाद विशाल अम्बिया अलैहिस्सलाम से मदद तलब करने को या औलिया कराम से मदद तलब करने को हम इसको जायज़ मानते हैं, और इसकी अच्छा। दलील हम पेश करेंगे इंशाअल्लाह। हम अपना अ- मुकम्मल दावा या मौक़िफ़ पेश कर देते हैं। क्योंकि अच्छा। इसके कुरान में या पूरे या सित्ता या पूरे ज़खायर हदीस में हम्म। ज़ईफ़ हदीस भी नहीं मिलती है कहीं पर भी कि बाद विशाल अम्बिया अलैहिस्सलाम से या औलिया कराम से मदद तलब करना शिर्क है, या पूरा कुरान में कहीं पर भी नहीं है। मोमिनों के ताल्लुक कहीं पर भी एक जगह पर भी नहीं है, मुसलमानों के ताल्लुक से कोई आयत मौजूद नहीं है। हाँ बल्कि हमको गैब में मदद के ताल्लुक से हमको हदीस भी मिलती है, कुरान की आयत भी मिलती है, ठीक है। नहीं भाई, ऐसा तो मैं नहीं मानता, आप मानते हो कोई बात ठीक नहीं है। है, हम बात बात उसी पर तो की जाएगी। अगर मैं और आप दोनों मान जाएंगे तो फिर बात करने का कोई मतलब ही बात नहीं रहता है बात ना। सही है। हम्म। हाँ तो मैं मानता हूँ, मैं इसकी दलील आगे इंशाल्लाह पेश करूंगा। मैंने अपनी पूरी बात क्लियर कर दी, ठीक है ना। जी जी। चलिए आप बात करें, आपकी बारी है। मेरा नाम रिजवान है। मैं रोहतास जिला बिहार का रहने वाला हूँ, और मैं एक अहले हदीस हूँ। और हमारे मौजू जो है वो गैब में ए, अल्लाह के अलावा किसी से मांगना है। तो अब शुरू किया जाए, तारीफ इतना काफ़ी है। एक बात और मैं कर देता हूँ, एक बात यहाँ क्लियर कर रहा हूँ मैं, क्योंकि आपने हम्म। यहाँ बात की कि अल्लाह के अलावा, है ना। अल्लाह के अलावा। ठीक है, हम ये बात कहते हैं कि अल्लाह के अता से। हाँ तो आगे बात होगी ना था से। और ठीक है, नहीं मैं क्लियर कर दूँ ताकि लोग को समझने में आसानी होगी, क्योंकि हम इसको अपलोड करेंगे यूट्यूब पर। अगर आपके पास होगी तो आप अपलोड करें, कोई मसला नहीं है, हाँ तो लेकिन हम पहले इसको अपलोड पहले करेंगे तो कमेंट्री पहले डिले कमेंट्री मत कीजिएगा। मतलब कमेंट्री जो करते हैं ना आपकी, हाँ ये गुस्ताख है, फलाना ऐसे बोल रहे वैसे बोल रहे। नहीं, वैसा आप कोई बात बस रहेगी नहीं अपलोड कर इंशाल्लाह। दो। जो तो जो हाँ दर्शक या जो सुनने वाले हैं ना, सामीन हैं, वो सुनेंगे, सब फैसला करेंगे कौन सही बोल रहा है। ठीक है, आप जो तो हम कमेंट्री चलिए, करते हो हाँ हम गलत है इतना, ना। हाँ ठीक है, सुनिए, तो हम ये बात खत्म करते हैं कि मतलब हम मदद के उस वक्त, मदद नहीं, हर एक चीज के कायल उस वक्त तक है कि क्या? अल्लाह ही, हम हर चीज के कायल उस वक्त तक है, हमारा मौक़ूफ़ पर है कि अल्लाह ही मदद करने वाला है, अल्लाह ही देने वाला है। हर चीज पर हम उसी पर है, चाहे मदद को लेकर के जाए, चाहे जिंदा मुर्दा, चाहे बीमार या शिफा, कुछ भी हो, हम्म। हमारा भरोसा यकीन अल्लाह रब्बुल इज्जत पर ही है। उसकी अल्लाह रब्बुल इज्जत की अता पर ही मानते हैं, बाकी कि औलिया करम या नबी इस्लाम मदद करते हैं। ऐसा नहीं है कि बस हम ये कहते हैं कि भाई औलिया करम मदद करेंगे, अल्लाह ना चाहे तो। ये बिल्कुल कुफ्र है। अगर ये ऐसा कोई अकीदा तो ये रखता है, कौन फैसला करेगा कि कब क्या चाह रहे हैं अल्लाह ताला? आप जी तो वो अपने हम से बताएंगे ना, हम जी जी वो तो कुरान हदीस में बिल्कुल बताते मौजूद है, हम बताएंगे इंशाल्लाह। कुरान हदीस देखिए में तो। वली अल्लाह उसे कहते ही हैं, अल्लाह
کہ ولی اسے کہتے ہیں جو اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر نقش قدم پر چلے، اللہ اسے اپنا دوست بناتا ہی اس لیے ہے کیونکہ وہ پوری زندگی اللہ کے راستے پر پوری زندگی اپنی نچھاور کر دیتے ہیں۔ ولی آپ اللہ وہی اللہ کے ہوتے ہی، دوست نہیں ہیں، آپ اللہ کے ولی نہیں ہیں۔ ہم تو اس لائق نہیں، اللہ ہمارے قریب ہے، ہم اللہ کے قریب نہیں ہیں۔ میں اللہ تو ہمارے جہاں تک اللہ میرا جو علم ہوگا ہے، وہ میرا جہاں تک علم ہے، ہوں، میں نے تو یہی پڑھا ہے، یہی جانا ہے کہ جو بھی جنت میں جائے گا وہ اللہ کا ولی ہوگا، جو جنت میں جائے گا وہ وہ تو اللہ کا بات ولی وہ ہی تو جائے گا، جنت میں، ہاں تو وہ نہیں تو جنت میں وہ کافر ایسا یا ولی اللہ نہیں کا ہے۔ ولی، ہوں، اللہ کے ولی ہی جنت میں جائیں گے۔ آپ اگر جنتی نہیں ہیں تو آپ ہوں۔ اللہ کے ولی بھی نہیں ہیں۔ نہیں یعنی آپ نے یہاں کہاں سے پڑھ لیا، وہ تو اللہ کا بدلا، وہ تو بعد میں انشاءاللہ پھر کبھی بات کر لیں گے۔ وہ تو آپ نے کہاں سے پڑھ لیا مجھے نہیں معلوم، چلے ہاں میں بہت کام سارا والا حوالہ بھائی، ابھی تم مطلب ہاں نئے وہ نئے بات نہیں پتہ چلا گا انشاءاللہ۔ میں نیا نہیں نئے ہوں، میں کافی سال سے میں ہوں اس لائن میں انشاءاللہ بس حوالے کو بعد مانگوں گا، ٹھیک ہے؟ ہاں ٹھیک ہے، اور تو خیر موضوع دوسرا ہے، موضوع اگر رہتا تو اس پہ بھی ہاں بات ایسے ہو بھی جاتی۔ نہیں اس پر بات کر میں سکتے نے ایسی جہاں بات تک نہیں پڑھا ہے یہی ہے کہ مطلب جو بھی جنتی ہوگا وہ اللہ کا ولی ہی ہوگا، اب ایسے کوئی جنت میں نہیں جا سکتا، ابھی وہ بتا اللہ دو، کا ولی ہی جنت میں جائے گا۔ ٹھیک ہے ایک بار بتا دو۔ اللہ کی مہر ہوگی، اللہ کی مہربانی ہوگی، وہی جنت میں جائے گا۔ نہیں وہ تو اس پر ہم آگے بات کر لیں گے انشاءاللہ۔ شرابی بھی ہاں جائے گا، گانے بھی جائے گا، سب جائیں گے، اور شرابی گانے اللہ کا ولی نہیں جائے گا۔ صرف کہ شرط یہ ہے وہ اپنے گناہ کی سزا پانے کے بعد وہ جنت میں جائے گا اگر وہ صحیح العقیدہ مسلمان ہوا، بھلے وہ زانی ہو، کیونکہ یہ جو گناہ ہے، یہ چاہے شراب ہو، چاہے شراب وہی پیا تو ہو کہہ یا رہا ہوں کہ چلو زنا وہ کرنا ہو مطلب گیا، وہ سب جنت میں جائیں گے، وہ صحیح العقیدہ ہوا تو وہ جائیں گے جنت، اپنے سزا پانے بعد جائیں گے۔ وہ اللہ کا ولی تو نہیں، گناہگار بندہ ہے اللہ کا، لیکن عقیدہ اس کا جو ہے تو وہ جنت میں بالکل جائے گا، وہ اللہ کا ولی تو میں جاؤ تو یہی ساری کہوں چیزیں گا بتا۔ کہ اور وہ جنت میں باریکی سے جہنم، آپ جنت میں دو لوگ نہیں جائیں گے، کون؟ جو شرک کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور جو ہاں منافق ہے، یہ دونوں جہنم کے سب سے نیچے طبقے میں ہیں، یہ بس تو یہ حدیث میں کافر موجود ہے۔ منافق اور یہ منافق ہو گئے پہلا، اور دوسرا مشرک ہو گئے، جو مشرک قرآن میں کافر بھی اللہ منافق تعالیٰ تین گو کیٹیگری ہے، اللہ کافر تعالیٰ مشرک ہاں، منافق۔ اللہ تعالیٰ نے اس کا وعدہ قرآن میں فرما دیا ہے نا، اسی کیونکہ کی ہر تو ہم چیز لوگوں جائے کی گی۔ فکر ہے کہ بھائی لوگوں کو قرآن و سنت کے اوپر لایا جائے جی اب اور آتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ لایا جائے۔ جی اب پر ایک بات کلیئر کر دیتا ہوں۔ اب میں نے اہل حدیث حضرات سے تقریباً بہت سارے بیانات سنے ہیں، جو مسلمانوں پر چھوٹا الزام لگا دے، چھوٹی چھوٹی بات کو شیئر کرتے ہیں، چھوٹی چھوٹی بات کو جس کا کوئی مطلب سینس نہیں بنتا ان کو شیئر کرتے ہیں، کیونکہ جیسے ہمارا موضوع یہ ہے، کیونکہ ہمارا موضوع مدد کے تعلق سے ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب جیسے وہ لوگ کہتے ہیں کہ چادر خود چڑھانا شرک ہے، چادر چڑھانا شرک ہے، اور سجدے کرنا، یہ قبر پر سجدے کرتے وہ شرک ہے، تو ایسا شرک نہیں ہوتا۔ وہ جو بندہ جو بھی ہے بظاہر وہ سجدہ کر رہا ہے، وہ سجدہ تعظیمی کرتا ہے، وہ حرام ہم بھی کہتے ہیں، وہ حرام ہم بھی کہتے ہیں، مانتے نہیں، لیکن یہ شرک نہیں، کیونکہ وہ کوئی بھی ہو، مین کارن آپ معلوم ہے چاہے، کیا ہوتا ہے، آپ سن وہی جو لیجیے میری بات کہہ سن رہے لیجیے، مانگنے کے اوپر شرک ہے، وہ چادر چڑھا دینا یا پھر نہیں تعظیمی آپ سجدہ کر لے رہا کوئی تو وہ تو گناہ گار ہو جائے گا، لیکن ہاں بس یہ جو لیکن اس کو بھی شرک مانگتا کہتے جو ہیں، ہے نا، جو ان کو بھی شرک مانگتے ہیں یا پھر نیت رہتا ہے کہ معلوم ہے، میں بریلوی رہ چکا ہوں، مجھے معلوم ہے ہر مجھے چیز پتا ہے سمجھے۔ سارے بریلوی کا، آپ کوئی مسئلہ نہیں ہے، مجھے پتا ہے، آپ اگر نہیں بتائیں گے نا، ہم کو پتا ہے کہ پہلے سارے ایک جیسے تھے، وہ تو آپ بدلے ہیں نا، وہ تو آپ پھر تو معلوم ہوا تبھی تو بدلے، ایسے تو میں بھی کٹر بریلوی تھا بھائی تمہاری دیکھیے طرح، ایک بار بتا دوں، ایک لیکن بار یہاں پہ سچائی ریکارڈ ہو رہی جانا ہے، نا تو ہاں سنیے، یا ریکارڈ ہو رہا ہے آپ کے پاس بھی ریکارڈ ہو رہا ہے، ایک بہت ہی موٹی موٹی بات بتا دیتا ہوں آپ کو، آسانی سے سمجھ دیتا ہوں۔ آج لوگ دین عقل کی بنیاد پر سمجھتے ہیں، لوگ سوچتے ہیں، پہلے تو سارے ایک ہی تھے، وہ آپ بھی مانتے ہیں کہ پہلے سارے سنی حنفی بریلوی تھے، وہ بھی مانتے ہیں، آپ بھی مانتے ہیں۔ سب سے بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ لوگ آج کے دور میں اپنی عقل کے مطابق دین سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں صحیح دین سمجھ گیا، ایسا مت کہتے ہیں، بولیے کہ سنی سن لیجیے، بریلوی حنفی رہے، کیونکہ سب یہ سب سب ہندوستان ہی پاکستان کے معاملہ ہے، باقی اور جگہ ہاں، تو نہیں ہم نہیں لوگ سارے مطلب تھے، سنی اگر بریلوی ابھی حنفی آپ کچھ کہیں ہے گے ہی نا، نہیں سسٹم۔ نہیں ابھی آپ کہیں گے نا وہ تو آپ نہیں کہلاتے، وہ ہم آپ کہیں گے نا، میں 56 تقریباً 90 دیسوں کے میں عقیدے
और उनके हवाले में पेश कर सकता हूँ। अभी जितने कहेंगे हर देश के मैं हवाले पेश कर सकता हूँ। उधर छोड़िए, बात उतना जाने की उतना लंबा हाँ की तो बात नहीं है वो आप सबसे बड़ी बात अपना। ये ना मैं तो जानता हूँ, मैं भी बरेलवी हाँ रह चुका हूँ, हाँ तो आप अब अपना बात कीजिए, छोड़िए उन लोगों की बात। हाँ वो बोलने छोड़ के लिए देना ही तो बहुत पड़ेगा कुछ बोलते हैं। जी। सबसे बड़ी बात ये हो जाती है ना कि देखिए मैं तकरीबन आज कई हजार लोगों से मैं बात कर चुका हूँ, जो बंदी हम्म शिया वहाबी बहुत हम्म सारे लोगों से बात कर तमाम से मैं बात कर चुका हूँ, अहले कुरान सबसे बात कर चुका हूँ। मैं हर भी बात शख्स ये करता कहता हूँ है अल्लाह के सुन ले करम मेरी से, बात मैंने सुनिए भी ना बात की। हाँ, मेरी बात बोलो। सुने फिर आप बात करें ना, ऐसे बात ना समझ में नहीं आएगी। सबसे ठीक है, बड़ी बोलो। बात ये हो जाती मैं है ना ज़्यादा। सबसे जी हाँ, सबसे बड़ी बोलो। बात ये जी सबसे बड़ी बात ये हो जाती है ना, इतने लोगों से मैंने बात किया ना, जिसमें से 90% लोगों ने मुझसे यही कहा है कि मैं पहले बरेलवी था, अब अहले हदीस हो गया, मैं पहले बरेलवी था अब देवबंदी हो गया, मैं पहले बरेलवी था देवबंदी हो गया, मैं पहले बरेलवी था कादियानी हो गया। सारे लोग ये कहते हैं। बात वो नहीं है कि कौन क्या सुनिए था, बात ये पहले काफिर भी तो थे, हम लोग थे, ज़्यादातर हाँ, काफिर थे। हम्म, हिंदुस्तान में ज़्यादातर हम लोग काफिर थे। क्यों छोड़े भाई? गलत गलत था, छोड़े। अभी हम लोग को मालूम चला है कि बरेलवियत में बहुत सारा ये है, कमी है, तो हम छोड़े। ठीक है आगे बात करिए। हाँ, तो शुरू कीजिए, अपने मौजू पे बात किया जाए। और भी टॉपिक तो बहुत सारे हैं। तो बहुत हल्ला हो रहा है जैसे इधर, थोड़ा मतलब सा हटिए किनारे। हाँ वो चलेगा बच्चे थे थोड़ा बकर थे। नहीं मैं वही बात मुकम्मल कर देता हूँ फिर आप असल मौजू पर आ जाते हैं। काफी लंबी बात तो हो गई वैसे। जैसे बात ये होती है ना कि तमाम लोग कहते हैं मैं पहले ये था वो था, अब मैं सही रास्ते पर आ गया। देवबंदी बोलते मैं सही रास्ते पर आ गया, अहले हदीस तो बोलते मैं सही रास्ते पर मैं ये कह रहा हूँ कि काफिर थे हम लोग, हमारे बाप दादा, वो उन्होंने छोड़ के सही किया या गलत किया? पहले काफिर नहीं थे, पहले सारे मुसलमान थे, बाद में धीरे धीरे वो काफिर हो गए, मुर्तद हो गए, वो तो मतलब आदम अलैहिस्सलाम की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, यहाँ हिंदुस्तान के हालात की बात कर रहा हूँ। जो पहले कहाँ मुसलमान तो बहुत कम ही आए थे, बाहर से आए थे, हिंदुस्तान में कहाँ मुसलमान थे। तो मुसलमान क्या आए तो लोग काफिर बैठना से। है। देखिए मैं बता देता हूँ, बात करने से पहले एक बात मैं क्लियर कर देता हूँ, फिर आगे बोल। इंशाल्लाह अपने हवाले पर बात आ जाती है, ठीक है ना। हाँ, बोलो। जी बात करने से पहले एक एक हवाला पे ताकि कोई मसला ना रह जाए, फिर अपनी अपनी बात इंशाल्लाह शुरू कर दे, क्योंकि मैं अपना दावा शुरू में पेश कर चुका हूँ, ठीक है ना। उस पर से हाँ, एक बोलो। सवाल रखता हूँ। हाँ पूरे सवाल ये बात मैं शुरू में कर चुका हूँ कि हम बाद मिसाल अम्बिया अलैहिस्सलाम से औलिया करम से मदद के कायल है, और उसकी दलील इंशाल्लाह हम आगे पेश करेंगे, ठीक है। ठीक है। उसका उसके साथ आपका जो दावा होगा अपने अपने दावे के मुताबिक आप दलील पेश करेंगे, ठीक है हम्म, ना। एक बात यहाँ मैं कर देता हूँ कि देखिए ये मेरे पास किताब है फतावा सनैया, ठीक है, सफ़ा नंबर 151 इसका है। लिखा है कि सूफिया इकराम की वजह से इस्लाम में बहुत तरक्की हुई। मसलन राजौर में इस्लाम की इशाअत हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के जरिया से, कश्मीर में हजरत हाजी इंद्रानी के जरिया से और इस्लाम फैला, और दिल्ली में हजरत निजामुद्दीन खास और हजरत मुजद्दिद अल्फसानी मुजद्दिद अल्फसानी पर हिंदी की खिदमत से इस्लाम में बहुत तरक्की हुई, ठीक है ना। ये सब हमारे लिए काबिल कबूल काबिल कद्र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, ठीक है ना। रजी अल्लाह तो ताला ना, हाँ उन्होंने लिखा अपने किताब में रज़ी अल्लाह ताला रहमतुल्लाह अन्हु। अलैह ना। हाँ वो कोई मसला नहीं बोल सकते हैं, चलो वो बात आगे करें। उन्होंने अपनी किताब खास में लिखा था सहाबा नंबर के लिए 151। रजी अल्लाह ताला अन्हु बोलते हैं हम लोग, ऐसे तो बोल अब सकते हैं, लेकिन गलत होगा इसलिए कि उनके लिए खास ये मिला है, आपका मकाम जो मिला है सफ़ा वो। नंबर सुनिए ये फतावा सनाइए सफ़ा नंबर 151 मैंने जो पढ़ी है भारत में, ये सब उससे कोई सूफिया इकराम को मानने वाले। परेशानी की बात नहीं, उससे नहीं कोई नहीं कोई मतलब। परेशानी नहीं है, नहीं वो सुन लीजिए कोई परेशानी की बात नहीं है। जैसे वो कि तो मैंने इन जो डॉक्टर जाकिर औलिया नायक ने इकराम भी बहुत लोगों को इस्लाम में ये किया, कन्वर्ट किया। की बैठी जा रही है, मैं क्या कर रहा हूँ कि जो बातें मैंने बताई है ना, इन जिन औलिया इकराम की बातें बताई है, ये सब 800 साल पहले के बुजुर्गाने दिन है। इन सबको खैर वो तो हम पुरानी सबको बात मानने है, वाले और हैं। उससे ठीक, मतलब हम इन लोग सब को से जो मतलब। हटे ना इन सब से जो हटे ना तो समझ लीजिए अपने असल से हट गए, बस इतने ही मैं नहीं, इससे बताना देखिए, चाहता हूँ मैं जी। मैं क्या कहता हूँ, वली अल्लाह के ऊपर ये है जी कि चले अल्लाह उन पर रहमत नाजिल करे। अल्लाह
वो तो आपके वीडियो, आपके उलमा की वीडियो देखे हजार गालियां बकते रहते हैं औलिया करम को, माज़अल्लाह क्या क्या नहीं क्या दिए वो तो हम वीडियो दिखा सकते हैं, लेकिन बात हमारी आगे दूसरी तरफ चली जाएगी। आप बात फिर मौजूद पर करें। मेरी बात तो नहीं होने दी ना। मैं तो कह रहा हूँ कि वली अल्लाह पे अल्लाह रहमत नाजिल फरमाए। आपकी आपकी मैंने शुरू में कह लेकिन दिया ना कि आपकी लेकिन बात क्या है ना परेशानी जी कि आप अपने औलिया, ये औलिया हैं वो औलिया हैं, अरे उनकी ज़िंदगी क्या थी क्या है, हम उन पे एतराज़ नहीं करते कि हाँ फलाने गलत हैं। उनकी हालत वो अल्लाह जाने कि कौन औलिया ये है, औलिया अल्लाह है। और बाकी जो क्लियर है वो सहाबा हैं या फिर अब्दुल कादिर जिलानी उस तरह के हैं, तो उनको कोई दिक्कत नहीं, उनसे उन कोई सब के। दिक्कत नहीं। हाँ वो बात आपने कही, लेकिन जो बातें मैं बता रहा हूँ ना कि चाहे सरकार गौस पाक हो गए, चाहे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह, चाहे निज़ामुद्दीन, इन सब हाँ को अच्छे होंगे इन तो सब अल्लाह उन पर बोल सुनो, तो रहे हैं कि बात अल्लाह ठीक उन है, पर बात रहमत ठीक है, वो सब अच्छे नाजिल होंगे नहीं, फरमाए वो तो भाई। बिल्कुल अच्छे ही हैं, लेकिन इन सब की गालियां, मैं इन सब को गालियां देते हुए मैं आपको उलमा की वीडियो दिखा दूंगा, तो जो चाहे गालियाँ देता है खुल के उसका गालियां देते, वो अपना बिल्कुल। जवाब देगा ना अल्लाह के पास हाँ कि वो क्यों आपके गाली आलिम है, देता वो है। जाहिर सी बात है, वो हमारे लिए तो कोई गाली नहीं देते, वो अपनी आवाम को ऐसे भड़काने के लिए गाली देते कि तुम भी गाली बको, उन्होंने गाली बकी, नहीं ऐसा तो नहीं है गाली कि बिल्कुल, अगर आप गाली कहेंगे बकने तो से कोई वीडियो में फ़ायदा दिखा नहीं है दूंगा। किसी को। जी उन्होंने अरे गाली गाली बक बकने से क्या फ़ायदा होगा किसी को। बिल्कुल उन्होंने बकी है, और मैं वीडियो भी दिखा सकता तकलीफ़ हूँ, उस एक चीज़ नहीं से कई होती सारी वीडियो दिखा दूंगा। बहरहाल हम दूसरी तकलीफ़ तरफ उस चले चीज़ से जाएंगे ना। होती है कि लोग जाके मांगते हैं, हाँ बस वो चादर इसी पर वगैरह आ जाते हैं, चढ़ाते हैं, इस पर, और अब उससे असल कोई मौजू पर मतलब। आ जाते हैं मांगते कर। तो आप मैंने जैसे कि कहा कि बाद विसाल अम्बिया अलैहिस्सलाम से, औलिया कराम से मदद के ताल्लुक से हमारा मौक़िफ़ ये है कि हम जायज़ मानते हैं। अब आपका मौक़िफ़ बताने के बाद, ठीक है, आपका मौक़िफ़ बनाने के बाद पूरे कुरान में या हदीस शरीफ में कहीं एक जगह पर भी ऐसा आपको दिखाना होगा जहाँ पे इसको शिर्क कहा गया है मुसलमानों के ताल्लुक से। बस एक आयत या एक हदीस पढ़ दीजिएगा, इंशाअल्लाह मैं फ़ौरन मान जाऊँगा, ठीक है। अगर आप नहीं बता पाते हैं तो फिर मैं बताऊँगा, ठीक है। चलिए आप बिस्मिल्लाह करें, आपको टाइम देता हूँ, ठीक है। जी इकबाल तो साहब। गैरुल्लाह से मांगने के जहाँ तक ताल्लुक़ है तो मतलब ये वसाइल के तौर पे हम किसी से मांग सकते हैं। जैसे कोई मेरे पास है तो हम उससे मांग सकते हैं कि हाँ भाई फलाना मदद कर दे मेरी, मुझे टेबल उठाना है, भारी है टेबल, तो मैं कह सकता हूँ भाई साथ दे दो, उठा दो, मेरा मदद करो। जो इंतकाल कर गए हैं, जो वफ़ात पा चुके हैं, उनसे मांगना ये इस्लाम में सही नहीं है, और वो समझ लीजिए शिर्क ही है, क्योंकि कुरान हदीस में तो खुले वाज़ेह तौर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तालीम है कि अल्लाह से ही मांगा जाए और किसी से ना मांगा जाए। और जहाँ तक बात रही शिर्क के वर्ड की, तो आप भी नहीं दिखा सकती कि हाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि गैरुल्लाह से मांगो, जो वफ़ात पा चुके हैं उनके लिए उनसे मांगो, कहाँ लिखा हुआ है बताइए। ओके मैं बात करूँ। हाँ बोलो। देखिए जब भी किसी चीज़ पर हुक्म लगाया जाता है ना, ठीक है, हम्म, जब भी हुक्म लगाया जाता है ना, तो उसकी दलील देखने के बाद उस पर हुक्म लगाया जाता है। किसी चीज़ हाँ पर हुक्म लगाया जाता है उसकी दलील ठीक है। देखने के बाद, क्योंकि आपने कहा शिर्क है, तो जाहिर सी बात है आपने कहीं पढ़ा होगा, जाहिर सी बात है आपने कहीं पढ़ा होगा ये शिर्क है। और आपने एक मिसाल पेश की थी कि जैसे कि ये टेबल पड़ा है, हम किसी की मदद ले सकते हैं ज़ाहिरी असबाब में, तो ये शिर्क नहीं है, ठीक है हम्म, ना। और बगैर ज़ाहिरी असबाब के हम लिए मदद तो वो शिर्क हो जाता है, सही है। हाँ सही है। ठीक है, आपने कुरान भी ठीक से लगता है नहीं पढ़ा होगा, इसीलिए लोग कम इल्म की बुनियाद पर अहले हदीस या फिर देवबंदी शिया राफदी बन जाते हैं। मैं जानता हूँ और वो मैं आगे दलील पेश करता हूँ, सुनिएगा। कुरान में सूरह नमल में आयत नंबर 40 में मौजूद है, हम्म, हज़रत आसिफ बिन बरकिया जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कातिब समझ थे, गए क्या बोलना ठीक चाह है, रहे हो। वो बगैर किसी मदद के, ठीक है, वो तख्ते बिल्कीस इतनी दूर से लेकर आते हैं। अब तो ये तो आपका जो मुकदमा था, आपने जो बात कही थी कि हम सामने से मदद ले सकते हैं, गिलास पानी मांगो दे सकते हैं, वो शिर्क नहीं है। अगर ऐसे किस तरीके से मदद मांगी जाए तो शिर्क हो जाती है, या मदद ली जाए या की जाए तो शिर्क हो जाती है। तो यहाँ पर तो कुरान तो इसकी तरदीद कर रहा है। कुरान ये तो कोई किससे उनकी कहानी, जो सुन ले मेरी बात हाँ बोलो। मुकम्मल सुने। मैंने आपकी मुकम्मल बात सुनी थी, जब आपने इजाज़त दी तभी मैं बोला, ठीक है ना। चलो ठीक है बोल लो तुम। ठीक है,
کیونکہ کسی چیز کو شرک یا کفر ثابت کرنے کے لیے نص قطعی سے دلیل ضروری ہوتی ہے، اور میں نے نص قطعی سے قرآن سے میں نے دکھایا ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی ظاہری اسباب موجود نہیں ہے۔ میں نے کیا کہا تھا کہ آپ کو کیا ثابت کرنا ہے، ظاہری آپ اسباب کیا نہیں ہے؟ ظاہری اسباب تو ہے، انہوں نے مدد مانگی ان کے سامنے جو ان سے مانگے، ان سے مدد جنات اور نہیں سنیں، وہاں پہ انبیاء علیہ السلام جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے مدد نہیں مانگی تھی، انہوں نے کہا تھا، انہوں نے حکم دیا تھا کہ حکم دیا ایسا، تھا، ہاں ہاں انہوں نے حکم دیا تھا کہ ایسا کون ہے جو تخت بلقیس یہاں پہ موجود میرے سامنے موجود کرے، حاضر کرے۔ وہ مدد نہیں، وہ حکم تھا، ٹھیک ہے نا؟ ہاں حکم ہے، چلو ہاں تو انہوں نے بغیر ظاہری اسباب کے وہاں پہ لا کے حاضر کیا، اب پلک جھپکتے، یہ تو موجود ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ کا یہ مقدمہ تو خارج ہو گیا۔ اب آپ مجھ سے سوال پوچھنے کے بجائے آپ کو دلیل قرآن و حدیث میں ایک جگہ پر صرف دکھانا ہوگا، بالکل آسانی سے کہیں پر بھی موجود ہو۔ میں انشاءاللہ اگر آپ پھر موقع دے رہا ہوں آپ کو دوبارہ پھر سے، اگر آپ پورے قرآن و حدیث میں ایسی کہیں پر بھی دکھاتے تھے، آپ چونکہ دیکھیے آپ بات کرتے آپ شرک بات کر رہے ہیں، آپ سوال مجھ سے کر رہے ہیں، کہہ رہے آپ شرک ہے اور سوال مجھ سے کر رہے ہیں۔ ظاہر سی بات، اگر آپ شرک ہے تو کہیں تو دکھائیں آپ مجھے، کہیں تو دکھائیں گے اچھا۔ آپ قرآن میں حدیث میں، کہیں تو مجھے آپ دکھائیں گے نا، کس نے کہا شرک ہے، وہ قرآن کی کون سی تفسیر ہے، کن کی تفسیر میں آپ دکھا رہے ہیں، کچھ تو دکھائے آپ مجھے۔ آپ تو بے بات کرتے شمار کرتے شیر حوالہ کرنے ہے، لگے۔ ایسا کچھ نہیں، بے ایک شمار دکھا حوالہ دیجیے، ہے۔ بس ایک دکھا دیجیے، ریکارڈ ہو رہا ہے، ہم اس کو انشاءاللہ اپلوڈ کر لیں گے آپ، ضرور۔ سورہ قرآن کی پہلی ہی صورت ہے، اسی میں جی لکھا ہوا ہے کہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اس کے بعد بے شمار آیت ہے جس میں جی، اللہ پڑھے آج سبحانہ پڑھے۔ وتعالی ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیے یہ بھی آپ کا مقدمہ خارج ہو گیا۔ میں بتاؤں کیسے؟ بولو۔ دیکھیے قرآن میں آپ نے پڑھا ایاک نعبد و ایاک نستعین، ٹھیک ہے؟ جامع ترمذی میں ایک حدیث ہے، رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے پاس لوگ آئے، رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کہ مجھ سے مدد مانگو، کیسے؟ انا نستعینک برسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم۔ نستعینوں کا قرآن میں موجود ہے، نستعینوں کا جامع ترمذی میں بھی حدیث موجود ہے، تو شرک کیسے ہوا آپ ذرا مجھے بتائیں؟ حدیث میں بھی موجود ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا کہ مجھ سے ایسے مانگو، انا نستعینک برسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم۔ میں حوالہ آپ کو بھیجنے کا ذمہ دار ہوں، جامع حوالہ ترمذی میں۔ بھیجیے گا، اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ کیا بالکل بالکل آپ صحیح دیکھیں، حدیث ہے بالکل یا ضعیف حدیث ہے، کیا ہے۔ بالکل انشاءاللہ وہ بالکل اس کے صحیح علاوہ حدیث۔ بہت ساری آیت ہے، اور مطلب آپ کے ہاتھ نبی دلائل کا میں سنو رد نا، کروں گا نبی انشاءاللہ، صلی آپ اللہ علیہ پیش وسلم کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں ہے کہ کسی غیر سے مانگا جائے، اب سمجھے؟ سنیں اب سنیں، بے شمار سنو، آپ کہہ سن رہے لو، ہیں، پہلے میری جی بات سن فرمائیے لو۔ فرمائیے۔ بے شمار دعائیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، مسجد میں داخل ہونے کی دعا اللہ سے، مسجد سے نکلنے کی دعا اللہ سے، بیت الخلا جانے کی دعا اللہ سے، بیت الخلا سے نکلنے کی دعا اللہ سے، سفر پہ جانے کی دعا اللہ سے، سفر کی سواری پہ بیٹھنے کی دعا اللہ سے، چاند دیکھنے کی دعا اللہ سے، آئینہ دیکھنے کی دعا اللہ سے، کنگھی سے سر وہ جھاڑنے کی سب دعا اللہ باتیں سے۔ ہیں، وہ سب باتیں، ان سب بے باتوں کا کوئی مطلب شمار نہیں۔ آیت ہے، اور آپ جو کہہ رہے ہیں کہ مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا ہے، بالکل کہا ہے کہ اگر تسمہ بھی ٹوٹ جائے تمہارے جوتے کا یا چپل کا تو اللہ ہی سے مانگو۔ اب سنیں، میں بات کروں۔ اس کے بعد بہت بے شمار حوالے ہیں جو میں دے سکتا ہوں، سمجھے؟ جی جی، اب میں بات جس کرتا میں ہوں۔ قرآن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جس کے اللہ کے سوا جس سے تم مانگتے ہو، چلو کفر ہی ثابت کر دیتا ہوں، ہٹاؤ۔ جس کو اللہ کے سوا جس سے تم مانگتے ہو، ان کا مانگنا ایسا ہے کہ جیسے پانی کے سامنے کھڑے ہو جاؤ، ٹھیک ہے؟ پانی کے سامنے کھڑے ہو جاؤ اور سوچو کہ میرے ہاتھ میں، میرے منہ میں پانی آ جائے گا، تو بالکل نہیں آئے گا، اور ان کی کافروں کی دعائیں ہمیشہ بھٹکتی رہیں گی۔ ٹھیک ہے، بات ختم کر دی قرآن آپ کی نے۔ آیت ہے، کفری ثابت ہوگی اس سے۔ جی جی، آپ ٹھیک ہے شرک کی ٹھیک ہے، بات کر رہے تھے، چلے میں نے وہ ٹھیک ہے، اب سنیں۔ کفر ہی ثابت کرتا ہوں۔ اور ٹھیک لے لو، حوالہ بھی لے لو، سورہ رعد آیت نمبر 13 میں، ٹھیک ہے، میں 14 بات میں۔ کروں، ٹھیک ہے، میں بات کروں۔ ہوں ٹھیک ہے، جیسے کہ ریکارڈ آپ کے پاس بھی ہو رہا ہے، میرے پاس بھی ہو رہا ہے۔ میں نے آپ سے کیا مطالبہ کیا تھا؟ پورے قرآن میں اور پورے حدیث میں، ذخائر حدیث میں ایک آیت آپ کو ایسی پیش کرنی ہے، یہ ایک حدیث مبارکہ۔ میں صحیح حدیث کا بھی مطالبہ نہیں کر رہا ہوں، میں ضعیف حدیث کا مطالبہ کر رہا ہوں، جس میں آپ کو موجود ہو کہ بعد وصال انبیاء علیہ السلام سے یا اولیاء کرام سے مدد طلب کرنے کو شرک کہا گیا ہے۔ ایک ضعیف حدیث بھی پیش کر دیجیے، وہ آپ جو ان سن لیجیے، نبی میری بات صلی اللہ سن علیہ لیں، وسلم، ہاں میری بات بول سن دو۔ لیں نا، میری بات سن لیں۔ ایسی کہیں پر بھی آیت آپ نہیں پیش کر پائے
کہ جہاں پہ موجود ہے کہ اولیاء اکرام یا انبیاء علیہ السلام سے مدد طلب کرنے کو شرک کہا گیا. آپ بات کر رہے ہیں کہ اللہ رب العزت سے ہی مدد مانگو, ہم تو اس پہ قائل ہیں, وہاں پہ ہمارا اختلاف ہی نہیں. ہم تو بھائی مدد, میرے سن بھائی لیں میرے سن لیں سنیں. میری بات, سن لیں, بات آپ کنفیوز کر دیں گے بولنے میں آپ کو پورا موقع دے رہا ہوں نا بولنے کا, تو آپ بول کے بولو چلیے. بولو. ٹھیک ہے, آپ اللہ رب العزت کے مدد تعلق مدد کے ہمارے وہاں پہ تو بات ہی نہیں چل رہی ہے, اور آپ نے خود اس بات کا اعتراف کیا کہ یہ کفر کے تعلق سے بات ہے, یہ کافروں کے تعلق سے. تو کافروں کے تعلق سے اگر آپ نے صحیح بخاری پڑھی ہوگی نا, تو کبھی زندگی میں یہ آیت, قرآن کی کوئی ایسی آیت نہیں پیش کرنا چاہیں گے, کیونکہ اگر آپ کوئی آیت پیش کریں گے تو فوراً آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائیں گے. وہ حدیث شریف میں پڑھ دیتا ہوں, آپ سن لیں. ٹھیک ہے, کبھی ہاں زندگی میں آپ بولو. بھول کے بھی کبھی قرآن کی آیت نہیں پڑھیں, کیونکہ قرآن میں کہیں پر بھی مسلمانوں کے تعلق سے کوئی حدیث شریف موجود نہیں ہے. اور آپ اگر واقعی میں حدیث شریف پر ایمان رکھتے ہوں گے تو کبھی زندگی میں بھول کر بھی آپ قرآن کی آیت پیش کرنے سے پہلے 1000 بار نہیں 1,00,000 مرتبہ سوچیں گے. حدیث سن لیجیے, حدیث بخاری شریف میں ہے, 6931 نمبر حدیث ہے. اگر آپ نوٹ کرنا چاہیں تو نوٹ کر لیں, ورنہ آپ مجھ سے مانگے میں دے دیتا ہوں, حوالہ واٹس ایپ پہ بھیج دیتا ہوں. حدیث ہے ٹھیک ہے. کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم, نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا, الخوارج کلاب النار, خارجی جہنم کا کتا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, کیا فرماتے ہیں کہ وہ آیتیں جو بتوں اور کفاروں کے تعلق سے نازل ہوئی ہے, وہ مسلمانوں پر جذبہ کرتے ہیں. وہ آیتیں جو بتوں اور کافروں کا تعلق سے نازل آیت ہوئی ہے, وہ مسلمانوں پر چسپاں کرتے ہیں. قتل الخوارج والملحدین بعد اقامت حجت علیکم. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, یروم شرارہ خلق اللہ, اللہ کی مخلوق میں سب سے بدترین مخلوق وہ ہے. کیوں, وہ کون لوگ ہیں اور کیوں؟ وہ حدیث یہ ہے, حدیث میں ترجمہ بتا دیتا ہوں, حدیث میں ذہن میں نہیں ہے. حدیث یہ ہے کہ وہ آیتیں جو بتوں اور کفاروں کے مذمت میں آیت نازل ہوئی ہے, وہ مسلمانوں پر چسپاں کرتے ہیں. آپ بات کریں, وہ حدیث شریف میں نکال کے بھیج بھی دیتا ہوں اور ابھی پڑھ کے سنا بھی دیتا ہوں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. وہ جی کس ہاں ٹھیک ہے, موضوع پہ بات بولے, کریے. کیا نام ہے, عمر رضی تعالیٰ عنہ کی بات کر رہے ہیں, اور کس موضوع پہ بول رہے ہیں تو دیکھنے کے بعد ہی پتہ چلے گا. کون سی بہرحال بات قرآن, جیسے ابھی عمر رضی تعالیٰ عنہ کی حدیث بیان جو کیے نا, میں دیتا ہوں, پڑھ بھی دیتا ہوں, آپ بات کریں آگے. وہ خارجی کے بارے میں بولے ہوں گے نا, تو کس موضوع پہ بول رہے ہیں وہ تو مطلب حدیث پڑھنے کے بعد ہی سمجھ میں آئے گا. اور رہی بات, قرآن میں تو بہت جگہ ہے کہ اللہ کے سوا جس سے بھی مانگتے ہو, اللہ کے سوا کون ہوتا ہے بھائی؟ اللہ کے سوا تو ہم بھی ہیں, آپ بھی ہیں, ہم اللہ تو ہاں, نہیں ہیں. ہاں تو اللہ کے سوا تو ہر کوئی ہے, اللہ تو اکیلا ہی ہے نا. ایسا تھوڑی ہے کہ انبیاء علیہ السلام ہے یا بت ہے, سارے لوگ ہیں, ہم؟ سارے تو لوگ, ہم بھی جب آپ بھی, اللہ کے ایسا سوا, تھوڑی ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ اللہ کے سوا جس سے بھی مانگتے ہو, ہاں, آپ سے بھی ہم مانگ سکتے ہیں, ہم بھی آپ بھی ہم سے مانگ سکتے ہیں, مشرک تھوڑی ہو جائیں گے. ظاہری اسباب تو میں نے پہلے ہی بولا کہ ظاہری اسباب کا ہم انکار نہیں کرتے, اور انکار کہاں سے کیا جائے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اللہ کا بھی, اللہ نے بھی فرمایا ہے, ظاہری اسباب سے مانگ سکتے ہیں, اس میں تو کوئی دقت قرآن میں نہیں. کہیں ایسا ہے کہ جو بتوں کے تعلق سے, وہ بتوں سے مدد مانگتے تھے, وہ ظاہری اسباب میں مانگتے تھے یا پھر غیب میں مانگتے تھے؟ آپ کو قرآن میں کہیں سی آیت ہے؟ آپ پڑھ دے گا. اچھا بہانہ ہے بھائی, میں بکری سے مانگنا بہانہ شروع نہیں, کر دوں تو بہانہ بکری سے نہیں کر مانگنا, رہا ہوں, سنو آپ نا, کے بکری پاس سے آیت ہے تو آپ پیش کر دیں. میں بکری سے مانگنا شروع کروں گا تو آپ وہ آیت پیش کر دیجیے کہ کہاں سے بکری سے مانگنا غلط کہاں ہے لکھا ہوا, بتاؤ تو, نہیں بتا دو نہیں گے. نہیں, بات وہ نہیں ہے. جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ظاہری اسباب میں مدد کر میں سکتے ہیں, بکری سے دعا کرنا شروع کر دوں اور کہوں کہ آپ بتاؤ کہاں لکھا ہے قرآن اور حدیث میں, دکھا دو تم کہ بکری سے مانگنا غلط ہے, جو ہم تو دکھا دکھائیں گے دو نا, گے. ہم دکھائیں گے بالکل, شریعت کے دکھاؤ. مطابق شریعت کے مطابق ہر بات پیش کریں گے نا, آپ بالکل فکر نہ کریں. آپ ایسا کے بات دعوے جو کے مطابق صحابہ بات دعوے کا کی علم, ہوتی ہے نا, صحابہ کے اندر سنیں, یہ سب تھا ہی نہیں کہ دوسرے سے مانگتے تھے. ہم دکھائیں گے, ہم حدیث پہ دکھائیں گے. آپ کہہ رہے ہیں نا وہ حدیث سے ہم نہ دکھا پائے تو ہم دکھائیں گے نا. صحابہ کے اندر یہ سب ہے ہی نہ تھا مسئلہ, آج نیا مسئلہ یہ سب پیدا ہوا ہے ٹھیک جو ہے, ہم وہ ہم لوگ دکھا کر رہے ہیں. سکتے ہیں, تو وہ حدیث سے ہی ان کے ملتا ہے. ہاں آپ کہہ بہت رہے ہیں سارا صحابہ سے مسئلہ نہیں تھا نا. کلیئر تھا, سنیں ہم لوگ کے اندر یہ سب تام جھام نہ تھا. سنیں, میں حدیث دکھا دیتا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں میں صحابہ کے میں نہیں تھا نا, وہ حدیث شریف میں دکھا دیتا ہوں, اور بخاری شریف کی حدیث میں پڑھ دیتا ہوں, دونوں باتیں یہاں پہ کہہ دیتا ہوں. ٹھیک ہے نا. کیا کیا حدیث پڑھو گے؟ آپ کہہ رہے تھے صحابہ اکرام میں ایسی بات نہیں تھی, وہ مدد مانگتے تھے. ٹھیک ہے نا, وہ میں دکھا دیتا ہوں, اور بخاری شریف کی حدیث میں پڑھ دیتا ہوں, سنیں گا. وہ حدیث یاد نہیں ہے آپ کو کہ ہاں جب قد سالی پڑھی تو کیا ہوا, ہاں, عمر رضی اللہ عنہ نے کیا کہا, کیا وہ حدیث نہیں ہے آپ کے پاس؟ کون سی حدیث؟
بتائیں جو ذرا۔ قید سالی پڑی تھی تو ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے تھے، ٹھیک ہے، عمر رضی اللہ عنہ عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کے آئے کہ ٹھیک یہ ہے، اللہ تعالیٰ سے بضابطہ ان کا الفاظ ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں تھے تو ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ بنایا کرتے تھے، ابھی ٹھیک ہے، مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں موجود نہیں ہیں تو ہم عباس رضی اللہ عنہ کو اب وسیلہ کے لیے لائے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور ہماری بات کس پر چل رہی ہے؟ کس پہ وسیلے پہ چل چل رہے؟ رہی ہے، ہماری بات وسیلے پہ چل رہی ہے۔ اچھا تو وسیلہ سے آپ مانگنا بتائیں مطلب بات کس پر وسیلہ؟ چل رہی ہے، آپ حوالہ کیا پیش کریں، آپ کو سمجھ اچھا میں آ رہی ہے؟ اچھا، سنیے نا تو آپ وسیلہ وسیلے خود قائل ہے، آپ نے شروع میں خود کہہ دیا وسیلے قائل ہے، ریکارڈنگ میں موجود ہے۔ آپ جو خود وسیلے کے وسیلے کا مان کے بھی وسیلے کا رد کر رہے ہیں، ہم تو وسیلے پہ بات ہی نہیں کر رہے، آپ جو پیش کر رہے ہیں وہ وسیلے کے تعلق سے پیش کر رہے ہیں، خود کہہ رہے ہیں آپ پہلے اپنے نبی صلی اللہ اچھا علیہ وسلم تو کا وسیلہ مانگتے تھے، ڈائریکٹ نہیں مانگ سکتے تھے؟ مطلب؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے پہ چل جاتے نا؟ ہاں تو دکھا رہے ہیں نا روزے پر جانے کے، سنیں حدیث شریف سنیں، روزے کی ارے حدیث سنیں نا، حدیث شریف آپ اپنے پاس دیکھیں میرے رکھو بات بھائی، کی حدیث میں سے۔ مطلب وہ تو آپ تو جاوید آ رہے قرآن و حدیث کے، اور حدیث تو ہم اپنے پاس رکھیں تو آپ پڑھیں گے کیا؟ سنیں روزے ارے شریف بھائی کیا ہے؟ میرے، آپ یہ کر بس کرو، چھوڑو تعلیم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے خلاف کیوں جاتے ہو؟ کیوں پریشان، کیوں امت کو برباد کرتے ہو بھائی؟ تو بات سمجھ میں نہیں حدیث آتا۔ سن لیں جناب، حدیث سن لیں، حدیث کیا نبی صلی روزے اللہ علیہ پر وسلم کے جانے کی خلاف حدیث کیوں لے لیں۔ اپنی فرقے کو بچانے دیکھیے کے لیے دیکھیے اس آپ طرح کے گھبرانے کرتے لگے، ہو بھائی؟ اب میں حدیث سنا رہا ہوں، روزے پر جانے کی حدیث بھائی سنا رہا ہوں۔ فرقہ بچانے کے لیے یہ سب دیکھیے مت میرے کرو، پاس اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ چلو، اور بالکل طریقے پر آپ بکری سے حدیث مدد سنیں گے نہیں، بکری سے مدد مانگنے کے لیے حدیث آپ حدیث قرآن نہیں کا سنیں گے، لے کے آؤ پہلے۔ حدیث نہیں سنیں گے، میں سناؤں؟ ہاں آپ سناؤ کہہ رہے حدیث، تھے کہ سناؤ حدیث سے کیا؟ ہاں سنیں، آپ کہہ رہے ہاں تھے ضعیف، اور کب؟ یہ دیکھنا پڑے گا نا، جی حدیث سے بالکل، آپ سنا دیکھیں دو گے، میں ٹھیک حوالہ ہے؟ بھیج دیتا ہوں، بالکل خوشی سے کہ میں 25 کتابوں کے حوالے دوں گا، آپ غلط ثابت کر دیں گے میں فوراً رجوع کر لوں گا، آپ کا حوالہ میں واٹس ایپ پہ بھیج رہا ہوں، سنیں۔ ہاں سنیں، حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر گیا، کون گیا تھا؟ حضرت بلال بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے، صحابی رسول حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر مبارک پر گیا اور کہا یا رسول اللہ، اپنی امت کے لیے، آپ کی امت ہلاک ہو گئی ہے، اپنی امت کے لیے ہلاک ہو چکے ہیں، بس وہاں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور فرمایا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جا کر کہو، انہیں میرا سلام کہو، انہیں بتاؤ کہ جلدی شراب کر دیے جاؤ گے، اور ان سے کہنا کہ کیا آپ جسے کیا کیا جلی سلام کیا بول رہے ہو؟ شرابور کر دیے جاؤ گے۔ بارش کے لیے دعا کرنے گئے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر، ٹھیک ہے، حضرت بلال بن حارث رضی اللہ، آپ کہہ رہے ہیں نا قبر پہ نہیں جاتے تھے، یہ قبر پہ میں ابھی 10 حوالے پیش کروں گا، آپ کے پاس ایک بھی دلیل نہیں ہوگی، آپ لوگ بس صرف ایسے لفاظیاں کرتے رہیں گے۔ یہ حدیث میں تفسیر ابن کثیر بھیج رہا ہوں، مسلم ابن ابی شیبہ میں بھی ہے، اور اس کو صحیح حدیث کتنے کا ہے پتہ ہے؟ امام ابن حجر اسقلانی نے، کسی کا باپ نہیں اس کو ضعیف ثابت کر سکتا ہے، حوالہ میں آپ کو بھیج رہا ہوں واٹس ایپ پہ، ٹھیک ہے، آپ چیک کر لیں اور چیک کروا لیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، چیک کر لیں گے، بھیج ہاں دیتا ہوں۔ ہاں آپ اور چیک کر، آپ بالکل آپ خوشی سے چیک کر لیں اور چیک کرو، واٹس ایپ پہ آپ میں حوالہ بھیج رہا ہوں آپ کو، ٹھیک ہے۔ اور نبی صلی دوسری اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہی ہے کہ اللہ سے تو مانگا صحابہ جائے، اللہ اکرام کے تو سوا ماشاء اللہ آپ کون لوگوں دے کو سکتا ہے بھائی میرے؟ وہ کون کر سکتا ہے، وہ حوالے میں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث نہیں، قرآن نہیں دیکھا ہے تم نے، جس میں اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں اپنی جان کے بھلے برے کا اختیار نہیں رکھتا مگر جو وہ آپ اللہ دوسری چاہے۔ طرف چلے گئے، آپ دوسری طرف چلے گئے ابھی کیا آپ دوسرے مدد کی سنیے، طرف چلے گئے؟ ابھی آپ دوسرے پر چلے گئے، اچھا دوسری طرف مطلب؟ جی ابھی آپ ہماری بات صرف مدد پہ جس چل میں رہی ہے، ابھی آپ دوسری مالک طرف جو چار طرف جو گھومیں گے نا تو بات ہوگی نہیں، ابھی جو آپ ماں ابھی جو وسیلے پہ مال چلے گئے تھے، لیجیے، وسیلہ کے تو آپ لوگ قائل ہی نہیں ہے، بس جب ڈائریکٹ مانگنے کی بات ہے تو وسیلہ کہاں سے آپ کے اندر آ گیا؟ وسیلے وسیلہ کی بات ہی نہیں ہے آپ کے اندر، آپ تو ڈائریکٹ مانگنے کے قائل ہیں۔ جی جی، ہم تو وسیلہ کی مانگنے بات والے، ہی ہم مت نے کرو حدیث بھی بھائی، پیش کی ہے، وہ ہم اس کو وسیلہ شاید اسکرین پہ لگائیں آپ گے، کے لیے نہیں سنیں، ہے وسیلہ، اب سنیں کیا، وسیلہ آپ کے لیے نہیں، آپ تو ڈائریکٹ مانگتے ہیں۔ جی وسیلہ بھی وسیلہ کی ہمارے لیے بات ہی مت ڈائریکٹ بھی ہے، کیجیے، ہم وسیلہ بھی نہ مانتے ہیں، کوئی فائدہ ہم بھی نہیں ہے مانتے ہیں، وسیلہ کی بات کرنے کے چھپانے کے لیے کہ وسیلہ، ارے وسیلہ نہیں ہے، آپ لوگ ڈائریکٹ مانگتے ہیں، الحمدللہ سب سیدھے بولو ڈائریکٹ مانگتے ہیں ہم۔ جی بالکل، ہم تو کہہ ہی رہے ہیں ہم ڈائریکٹ مانگتے ہیں، ہم نے حوالے پیش کر دیا، آپ نے ابھی تک کوئی حوالہ نہیں پیش کیا، تو کوئی مسئلہ کلیئر کر لو نا، ضعیف حدیث اور موضوع حدیث جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لو سب، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں تو۔ جی بالکل کرتے ہیں،
हमारे पास क्यों हवाला क्यों है। नहीं पूछ अब आप लेते एक तुम हवाला भाई? पेश करते हैं, अरे आपके पास कोई हवाला मौजूद है? पूछते क्यों नहीं? जाके पूछ लो, क्या सारा मसला क्लियर कर लो कि क्या पूछना है? देवबंदी से ये बरेलवी से ये कौन ज़ईफ रिवायत है, कौन हसन रिवायत है, वो तो जाके आपको पूछ लो ना। पूछना पड़ेगा ना, हमारे तो भाई हम तो तो मुकल्लिद तुम्हारा सबको अकीदा है ना मानते कि हैं। मदद करते हैं, आप तुम मदद मुकल्लिद नहीं अरे है। सुने, एक मिनट सुने, हदीस सुन ले जरा, आप हदीस सुन मदद ले। नहीं मदद करते हैं ना भाई, जाओ जी मदद बिल्कुल कर करते लो, हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूछ लो हवाले ना। पेश कर दिया है। आप सुन ले, वो बुखारी शरीफ की हदीस सुनाने वाला, वो बुखारी शरीफ की हदीस सुन लीजिए, सुन ले। हदीस ये है, हदीस ये है, वो हदीस मैं पढ़ के सुनाता, आरती सुनाता हूँ। वकाना इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु यरम शरारा खल्किल्लाह क़ाल इन्नहु इन तलक़ु इला आयातिना नज़लत फिल कुफ़ार फजअलु अलल मुमिनीना। ये हदीस बुखारी शरीफ 6931, तर्जुमा ये है कि हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, खारजी अल्लाह की बदतरीन मखलूक में से हैं। क्यों? वो कहते थे, वो फरमाते हैं कि ये लोग वो आयत जो बुतों और कुफारों के मुतालिक नाजिल है, वो फिर मुसलमानों वही पर हदीस चर्चा पढ़ करते रहे हो यार, फिर वही हदीस पढ़ रहे हो, अभी पढ़ के गया ना, हैं। हाँ तो आपको मैं फिर वही पढ़ मैं रहे हो। मैं बोला वो हदीस, अगर मुझे ठीक से याद नहीं था, अब दोबारा ठीक से याद करके अल्लाह ने क्या कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आप आप ये कह हदीस दीजिए मानते हैं? कि मैं अपने जान के भले बुरे का इख्तियार नहीं हेलो रखता मगर जो इमरान अल्लाह साहब, चाहे। आप ये जब हदीस नबी मानते हैं? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने बोला ना कि पहले हदीस देखूंगा, जी, अब समझूंगा क्या बुखारी है। शरीफ की हदीस क्या देखेंगे आप, उसमें भी आप सही सही ढूंढेंगे क्या? बुखारी शरीफ की हदीस है ना कि क्या कलाम है, उस पर कोई कलाम है कि नहीं, देखूंगा ना भाई। मतलब बुखारी शरीफ में भी आप लोग सही कलाम माशाल्लाह। कलाम रहता है ना भाई। क्या अरे क्या रहता है बताए, मतलब बुखारी में, कलाम रहता है, कलाम। मतलब समझा नहीं, उस जरा पे समझाए। कलाम है, कोई कोई मुहद्दिस कुछ बोला इस हदीस के ऊपर, देखना माशाल्लाह, पड़ेगा। मुझे तो एक नई अहले हदीस साहब मिल गए जो बुखारी पर भी एतराज करने लगे। जिस किताब का नाम है अल-जाम, उससे जो जिसको पूरी उम्मत का इजमा है, कुरान के बाद सबसे ठीक है, अफजल आपने किताब हवाला है। हवाला पेश कर आप देना, उस सुनो ना। हदीस पर कह रहे हैं कि मैं हाँ इसकी तहकीक को बिल्कुल खुशी से आप तहकीक कर रहे हैं, और मैं उस हदीस का नंबर फिर से दोबारा बता देता हूँ, 6931 नंबर, और जो मैं तफसीर इब्न कसीर का हवाला मैं बताया था, वो दोनों हवाला आपको मैं भेज देता हूँ, और खुशी से आप उसको तहकीक कर लें। आपको मैं टाइम देता हूँ, आप कितना टाइम लेंगे बताइए? ठीक है, तहकीक कर लूंगा, आज ही कर लूंगा, अभी बात करो ना भाई। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आप, मैं अभी हवाला भेज देता, आप तहकीक करके मुझे बताएं। हाँ, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा है कि आप कह दीजिए मैं अपने जान के भले बुरे क्या इख्तियार नहीं रखता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जान के भले बुरे का इख्तियार नहीं रखते, तो आपकी आप मदद रखते हैं? कैसे करते आप रखते करेंगे? हैं? हैं? आप रखते हैं? नहीं रखते? बिल्कुल हम तो रखते हैं कैसे रखते हो भाई। तुम? हम अपने जान के बोले बड़े, अपने अल्लाह ताला ने इतनी तो हमको शक्ल दी है, शौर दिया है कि हम वाह अपनी वाह जान का वाह बोले। वाह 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 आप नहीं वाह वाह रखते? वाह वाह आप वाह नहीं वाह रखते? वाह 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 आप नहीं वाह। रखते, बताएं मुझे। समझ आप में आ इतने, गई, मतलब आप इतने बेवकूफ हैं, तो आप समझ तो में आ ये गई आयत भाई। किस ताल्लुक से नाजिल है आपको उतना भी खबर नहीं है, कि आप तो अपने ताल्लुक से तो मानने के लिए तैयार है, भाई हम तो साहब, मानने के लिए जहाँ तैयार हैं। आप लोग की आदत है हीला जनाब बहाना बस हीला किसी बना तरह से नहीं, ढूंढ के आप ये रखो बताएं, कि आप तो बस खुद इसमें रखते बात हैं। में फंसाने के लिए। अरे बिल्कुल नहीं कुछ भी जनाब, जरा से लोग तुम सुनेंगे तो हंसेंगे इसकी तफसीर में। खोखला अकीदा है आप लोग का, समझे? बिल्कुल खोखला आप लोग खोखला, का है, जरा सा भी बताए। यार शर्म करो, यार शर्म करो, बिल्कुल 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 बिल्कुल, वो शर्म करो। हम आगे पेश कर देते बिल्कुल हैं, हम बता खोखला, और देते हैं। कोई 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 जरा मतलब ही सा नहीं भी, बनता है। जरा से भी हम मतलब अपनी जो कहता जान है के ना ताल्लुक से ये मानते हैं कि भाई अपने जान नबी, के मालिक अच्छा हैं, सुनो कम ना, से कम नबी हमको हराम नबी करार दिया नबी गया है, हम खुदकुशी नहीं कर सकते हैं, जंगे वहद में इतना जो दिया मामला अब हुआ, नहीं, आप भाग रहे हैं, जंगे आप बात करेंगे ही नहीं, आप बात किस सब तरीके से किस नाचोगे, बात खत्म हो चुकी है। क्या बात कर इधर रहे उधर हैं? से आप भागेंगे क्योंकि हाँ, आपके इधर पास उधर। कोई हदीस हाँ, नहीं तो मिली, आपके पास इसीलिए कोई वीडियो आयत नहीं बनाते मिली। हो, इसीलिए वीडियो बनाते हो बात है, हमारा कि काम हो थोड़ा चुका। सा। हाँ अब हाँ, मौज आप करिए, लोग अब हदीस, अब आयत या हदीस तलाश करके लाइए, मैं आपका इंतजार कर रहा हूँ, और ये हदीस शरीफ मैं भेज रहा हूँ। अब कयामत तक का चैलेंज है आपको, हदीस शरीफ वो पेश अरे करके जाओ, लाइए, कयामत करें। के दिन ठीक तुम्हारा है, जाइए चैलेंज आराम करिए, अल्लाह हो चुका दिखाएगा, आपका काम, समझे? जाइए।